ادب و احترام کے ساتھ ڈاکٹر سید حسین الحسن رضوی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں، حضرت نعرہ صلوات سے ان کا استقبال فرمائیں۔ اللہم صلی علی محمد۔ عزیزی با محترم مولانا صاحبان اور موجود ہمارے گاؤں کے جتنے لوگ ہیں، ان لوگوں کو اس بات پہ فخر ہونا چاہیے کہ آپ ہی کے بیچ میں ایک طالب علم جس نے اپنی کوششوں سے اتنا بڑا مقام حاصل کیا ہے، یہ ہم سب کے لیے فخر کا مقام ہے۔ اور نوجوانوں سے میری یہ استدعا کہیے یا تنبیہ کہیے، یہ ہے کہ آپ سب بھی کوشش کریے کہ اس لیول پر آپ بھی پہنچیں۔ ایک دوسرے سے حسد کرنا اچھا نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی قابل تعریف چیز ہے کہ ایک نوجوان لڑکا جو کم سن بھی ہے، اس نے اتنا بڑا مقام حاصل کیا ہے، وہ آپ ہی کے بیچ میں رہنے والا ہے۔ اس لیے تمام نوجوانوں سے میں کہنا چاہوں گا کہ آپ سب لوگ بھی یہ کوشش کریں کہ آپ اس لیول تک پہنچیں۔ خدا حافظ۔ بہت اچھا ڈاکٹر صاحب، آئیے حضرات، ہمیں مولانا فقر قوم حضرات 11 بجے قرآن کی پرچی بڑھ جائے گی، لہذا تمام مومنین و مومنات سے التماس ہے کہ وقت کا خیال رکھتے ہوئے فرش پہ یا اپنی جگہ پہ موجود رہیں گی اور رہیں گے۔ حضرات آپ کے روبرو جناب سرکار حسین حضرات عالی جناب مولانا اصغر علی حیدری صاحب کو ایوارڈ جو دیا ہے فقر قوم ایوارڈ، تو شاعر جناب انیس صاحب نے بھی کچھ شعر کے ذریعے ایک مطلع اور 2-3 شعر کہا ہے، دیکھے گا مطلع دیکھے گا۔ حب اہل بیت دل میں اور لیے قرآن ہے، حب اہل بیت دل میں اور لیے قرآن ہے، قرآن ہے، حب اہل بیت دل میں اور لیے قرآن ہے۔ کامیاب اصغر ہوا خالق تیرا احسان ہے، احسان ہے، کامیاب اصغر ہوا خالق تیرا احسان ہے۔ اور یہ شعر دیکھے گا حضرت، حاجی صاحب دیکھے گا کہ مفلسی میں باپ کا ارمان پورا ہو گیا، مفلسی میں باپ کا ارمان پورا ہو گیا، یہ تو سچ ہے اوج پر اصغر تیری پہچان ہے، وہ پہچان ہے، یہ تو سچ ہے اوج پر اصغر تیری پہچان ہے۔ اور ایک دعائیہ شعر دیکھے گا حضرات، حاجی صاحب
असगर कोई वार्ड नहीं है, उनके अब्बा कोई वार्ड है। हाँ हाँ उनकी सलवात पढ़िए मोहम्मद। ये तो सच है औज पर असगर तेरी पहचान है। और ये दुआया शेर है, जरा देखिएगा हजरत कि ऐसे बेटे सबको दे अल्लाह है मेरी दुआ। ऐसे बेटे सबको दे अल्लाह है मेरी दुआ। अरे बाप की जीनत बने हर माँ का ये अरमान है, अरमान है। बाप की जीनत बने हर माँ का ये अरमान है। कामयाब असगर हुआ खालिक तेरा एहसान है। और आखिरी शेर देखिएगा हजरत कि माओ बहनों की दुआएं, माओ बहनों की दुआएं रंग लाई अनी। माओ बहनों की दुआएं रंग लाई अनी। खुशियों में डूबा हुआ जो पूरा हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान है। खुशियों में डूबा हुआ जो पूरा हिंदुस्तान है। कामयाब असगर हुआ खालिक तेरा एहसान है। हुब्बे दिल हुब्बे अहले बैत दिल में नारे सलवात। हाज़रीन महफ़िल सलाम अलैकुम। सबसे पहले मैं इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। एक सलवात पढ़ें हज़रा। आपको भी मुबारक हो। हजरत जो हजरत पीछे हैं वो आगे जगह है, तशरीफ लाएं, आ जाए इंशाल्लाह। आपसे कुछ ही देर बाद कोरा की पर्ची कटने वाली है, कम से कम तशरीफ लाएं फर्श मुसर्रत पर। आपके रूबरू बेहतरीन लगे लहजा, बेहतरीन आवाज, बेहतरीन कलाम के मालिक जनाब अरमान अब्बास साहब। जो गया तेरे दर को छोड़ कर अबू तालिब, जो गया तेरे दर को छोड़ कर अबू तालिब, जो गया तेरे दर को छोड़ कर अबू तालिब, ठोकरें वो खाता है दर बदर अबू तालिब, ठोकरें वो खाता है दर बदर अबू तालिब। और तेरे फेल को खालिक अपना फेल कहता है, तेरे फेल को खालिक अपना फेल कहता है। ये तेरी फजीलत है मुख्तसर अबू तालिब, ये तेरी फजीलत है
मुख्तसर अबू तालिब और गर तलाश ईमां है जा बजा नयूं भटको गर तलाश ईमां है जा बजा नयूं भटको तुम इधर ही आ जाओ है जिधर अबू तालिब तुम इधर ही आ जाओ है जिधर अबू तालिब और मादने रसालत है मंबे इमामत है मादने रसालत है मंबे इमामत है इस्मतों का मस्कर है तेरा घर अबू इस्मतों का मस्कर है तेरा घर अबू तालिब बाबा से बुलंद नारे सलाम बहुत खूब है जिंदाबाद सलामत रहें आबाद रहें हजरत आज हमारे दामन में दो दो खुशियां हैं जैसा कि आप लोगों ने सुना और हजरत आज की इस जश्न की आप तमामी हजरत को मुबारकबाद देते हुए मतलब पेश कर रहा हूँ हजरत बिल्कुल नया कलाम है देखेंगे कलीम भाई एक नारे सलमान हजरत माज़अल्लाह जो लोग जनाब अबू तालिब को काफिर कहते हैं उसी सिलसिले से मतलब पेश कर रहा हूँ तो देखेंगे कि काफिर वो कैसे है मुसलमान याद कर क्या बात है बाबा ही काफिर वो कैसे है मुसलमान याद कर उतरा है जिसकी गोद में कुरान बहुत बहुत शुक्रिया हजरत कि उतरा है जिसकी गोद में और हजरत ये शेर देखेंगे एक पैगाम में रब सुना दो कोई अब न रोकेगा देखेंगे हजरत एक पैगाम में रब सुना दो कोई अब न रोकेगा किसका था जुल अशीरा में ऐलान याद किसका था जुल अशीरा में अब बेटे को किसी के मौला अली ने बनाया है देखेंगे हजरत
دیکھیں کلمہ بہت خوب ہی بیٹے کو کس کے مولا نبی نے بنایا ہے، اے شیخ وہ غدیر کا میدان یاد کر۔ نعرہ حیدری، نعرہ سلوہ، اے شیخ وہ غدیر کا جب ہو رہی تھی قتل محمد کی سازشیں، دیکھیں گے حضرات بطور خاص یہ شعر پیش کر رہا ہوں حضرات۔ جب ہو رہی تھی قتل محمد کی سازشیں، تھا کون مصطفیٰ کا نگہبان یار کون۔ بہت بہت شکریہ حضرات، ایک نعرہ سلوات پڑھیں حضرات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آیا نہ جو بلانے پہ واپس رسول کے، دیکھیں گے حضرات بہت خوبصورت شعر پیش کر رہا ہوں حضرات۔ آیا نہ جو بلانے پہ واپس رسول کے، غدار ہے وہ دین کا مسلمان یاد کر، غدار ہے۔ اور حضرات یہ بھی شعر دیکھیں، اے منکرے فضائل عمران تین روز، دیکھیں گے بہت اور خاص پیش کر رہا ہوں حضرات۔ اے منکرے فضائل عمران تین روز، کعبے میں کس کا بیٹا تھا مہمان یاد کر۔ اور حضرات آخری شعر بطور خاص دیکھیں گے حضرات۔ حضرات شعر اچھا لگے تو دعاؤں سے یاد کریے، ملاحظہ فرمائیں گے حضرات، بہت پیارا شعر۔ ہی بستر پہ مصطفیٰ کے علی کو سلا کے روز، کس نے بچائی مصطفیٰ کی جان یاد کر، کس نے۔ بہت بہت شکریہ حضرات۔ اور حضرات نقطہ پیش کر رہا ہوں، دیکھیں گے۔ ایک فیضی کرے نا ہم ابو طالب کی مدح کیوں، دیکھیں گے۔ فیضی کرے نا ہم ابو طالب کی مدح کیوں، کی ہے نبی نے مدحت
عمران یاد کر اترا ہے جس کی گود میں قرآن یاد کر. بہت اچھے بہت اچھے. التماس ہے کہ بلند ترین نعرہ سلوات سے ان کا استقبال فرمائیں. سامعین حضرات السلام علیکم. مولانا شبیر حسن زینبی صاحب کے حکم کی تعمیل میں آپ حضرات سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا. ایک بار اور لاز بلند نعرہ صلوات. چونکہ علماء بھی ہیں، طلبہ ہیں، شعراء ہیں، میں شعر پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ کے مہمان شاعر ہیں، جناب کلیم معروفی صاحب. مجھے امید ہے کہ ایک مصرع بھی برباد نہیں ہوگا. قبلہ بطور اصلاح شاید کوئی بات ہو. بولا قرآن کے ذیشان ابو طالب ہے. بولا قرآن کے ذیشان ابو طالب ہے. آل عمران کا عمران ابو طالب ہے. بولا قرآن کے ذیشان ابو طالب ہے. آل عمران کا عمران ابو طالب ہے. اور اس کے دریا ہی کے ہے لولو و مرجان حسنین. اس کے دریا ہی کے ہے لولو و مرجان حسنین. شامل سورہ رحمان ابو طالب ہے. اس کے دریا ہی کے ہیں لولو و مرجان حسنین. شامل سورہ رحمان ابو طالب ہے. شامل سورہ رحمان ابو طالب ہے. حافظ و قاری و تفسیر حقیقت دیکھو. حافظ و قاری و تفسیر حقیقت دیکھو. جا بجا داخل قرآن ابو طالب ہے. حافظ و قاری و تفسیر حقیقت دیکھو. بولا قرآن کے ذیشان ابو طالب ہے. آل عمران کا عمران ابو طالب ہے. اس کے دریا ہی کے ہیں لولو و مرجان حسنین. شامل سورہ رحمان ابو طالب ہے. حافظ و قاری و تفسیر حقیقت دیکھو. جا بجا داخل قرآن ابو طالب ہے. اب ماموش یہ دیکھ لیں. جا بجا داخل قرآن ابو طالب ہے. کافروں سے ہے محمد کو بچایا جس نے. سب سے پہلا وہ مسلمان ابو طالب. رسول اللہ کو پالا. ابو طالب تیرا ایمان ہے اعلیٰ. بابو آگے چلے آؤ آگے. تیرا ایمان ہے اعلیٰ. ابو طالب تیرے دشمن کا مکالا. ابو طالب کیا کہیں. حافظ و قاری و تفسیر حقیقت دیکھو. جا بجا داخل قرآن ابو طالب ہے. کافروں سے ہے محمد کو بچایا جس نے. سب سے پہلا وہ مسلمان ابو طالب ہے. سب سے پہلا وہ مسلمان ابو طالب ہے. اور جس کا بیٹا ہے امام اور بھتیجا ہے نبی. صرف دنیا کا وہ انسان ابو طالب ہے. جس کا بیٹا ہے امام اور بھتیجا ہے نبی. جس شعر محسوس کریں. جس کا بیٹا ہے امام اور بھتیجا ہے نبی. صرف دنیا کا وہ انسان ابو طالب ہے. اور تمامی شعراء اور علماء کی بارگاہ میں یہ شعر خاص طور سے پیش کر رہا ہوں کہ دشمن
दुश्मन दीन पैगंबर के मुकाबिल है खड़ा। हाय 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 हाय। किबला शेर देख ले, दुश्मन दीन पैगंबर के मुकाबिल है खड़ा, ऐसा लगता है कि ईरान अबू तालिब है। दुश्मन दीन पैगंबर के मुकाबिल है खड़ा, दुश्मन दीन पैगंबर के मुकाबिल है खड़ा, ऐसा लगता है कि ईरान अबू तालिब है, ऐसा लगता है कि ईरान अबू तालिब है, ऐसा लगता है कि ईरान अबू तालिब है। और मामू शेर देखने कि जान की बाजी लगा देगा भतीजे के लिए, जान की बाजी लगा देगा भतीजे के लिए, वो मोहम्मद का चचा जान अबू तालिब है। जान की लगा देगा भतीजे के लिए, वो मोहम्मद का चचा जान अबू तालिब है, वो मोहम्मद वो मोहम्मद का चचा जान की बाजी लगा देगा भतीजे के लिए। बस 2-3 मिनट बेदारी के साथ सुन ले, जान की बाजी लगा देगा भतीजे के लिए, वो मोहम्मद का चचा जान अबू तालिब है। और मरजान शेर सुन लो कि जो जमाने का निगहबान है बनकर आया, जो जमाने का निगहबान है बनकर आया, उस निगहबान का निगहबान अबू तालिब है। जो जमाने का निगहबान है बनकर आया, उस निगहबान का निगहबान अबू तालिब है। और किबला तज़मीन का शेर थोड़ा बारीक लग गया, देख ले कि सूरते मक्तले दुनिया से ये आती है सदा। देखो मरजान सूरत क्यों लगाया है, सूरते मक्तले दुनिया से ये आती है सदा, दीन इस्लाम की पहचान अबू तालिब है। सूरते मक्तले दुनिया से ये आती है सदा, सूरते मक्तले दुनिया से ये आती है सदा, दीन इस्लाम की पहचान अबू तालिब है। आरज़ू जिसकी रसूलों ने है फरमाई कलीम, आरज़ू जिसकी रसूलों ने है फरमाई कलीम, उसके अरमानों का अरमान अबू तालिब है। आरज़ू जिसकी रसूलों ने है फरमाई कलीम। चूँकि इल्म का भी मौजू बन गया है, 4 मिसरे पेश कर रहा हूँ, शायद कोई बात हो बतौर इस्लाह क़िबला देखेंगे। शायद इल्म जिस इंसान को ज़र्रा बराबर चाहिए, वसीम शेर देख लो, इल्म जिस इंसान को ज़र्रा बराबर चाहिए, उसकी पेशानी दरे आले नबी पर चाहिए। इल्म जिस इंसान को चौथा मिसरा खास हो, इल्म जिस इंसान को ज़र्रा बराबर चाहिए, उसकी पेशानी दरे आले नबी पर चाहिए। और चंद कतरे रोशनाई से हो क्या मदह अली, एक नुक्ते के लिए पूरा समंदर चाहिए। इल्म जिस इंसान को, शुक्रिया, इल्म जिस इंसान को ज़र्रा बराबर चाहिए, बहुत अच्छे, जिंदाबाद, सलामत रहे भाई।
علم جس انسان کو حسن بھائی سے علم جس انسان کو ذرہ برابر چاہیے اس کی پیشانی در آل نبی پر چاہیے، چند قطرے روشنائی سے ہو کیا مدح علی، ایک نقطے کے لیے پورا سمندر چاہیے، ایک نقطے کے لیے پورا سمندر چاہیے۔ اور عجیب مزاج کے 4 مصرے پھر علم پہ دے رہا ہوں علماء کی بارگاہ میں، خاص طور سے کہ علم انسان کے لیے نور نظر ہوتا ہے۔ شاعر حضرات شعریت دیکھیں گے، علم انسان کے لیے نور نظر ہوتا ہے، ہو جہالت تو بھٹک جانے کا ڈر ہوتا ہے۔ علم انسان کے لیے نور نظر ہوتا ہے، ہو جہالت تو بھٹک جانے کا ڈر ہوتا ہے، اور عالم علم لدنی کا نہیں جو قائل، ایسے عالم میں جہالت کا اثر ہوتا ہے۔ علم انسان کے لیے نور نظر ہوتا ہے، ہو جہالت تو بھٹک جانے کا ڈر ہوتا ہے، عالم علم لدنی کا نہیں جو قائل، ایسے عالم میں جہالت کا اثر ہوتا ہے، ایسے عالم میں جہالت کا اثر ہوتا ہے۔ بے زبان شہ والا کی ہنسی زندہ ہے، اس لیے دین و شریعت کی خوشی زندہ ہے، بے زبان شہ والا کی ہنسی زندہ ہے، اس لیے دین و شریعت کی خوشی زندہ ہے۔ سر تھا مصروف تلاوت سر نیزہ جا کر موت کہتی تھی حسین ابن علی زندہ ہے، بے زبان شہ والا کی ہنسی زندہ ہے، اس لیے دین و شریعت کی خوشی زندہ ہے۔ سر تھا مصروف تلاوت سر نیزہ جا کر موت کہتی تھی حسین ابن علی زندہ ہے، موت جو کبھی دیکھا نہیں وہ دکھانے والے ہیں، جو کبھی دیکھا نہیں وہ دکھانے والے ہیں، جہاں کو راز شہادت بتانے والے ہیں، کبھی جو دیکھا نہیں وہ دکھانے والے ہیں، جہاں کو راز شہادت بتانے والے ہیں۔ کہو رسولوں سے آ کر یہ معجزہ دیکھیں، حسین نیزے پہ قرآن سنانے والے ہیں، جو دیکھا نہیں وہ دکھانے والے ہیں۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، مرد آباد، مرد آباد، جہاں کو راز شہادت بتانے والے ہیں، کہو رسولوں سے آ کر یہ معجزہ دیکھیں، حسین نیزے پہ قرآن سنانے والے ہیں۔ بہت اچھے، یہ تھے مہمان شاعر جناب استاد کلیم معروفی صاحب، جو بہترین اشعار بہترین کلام سے آپ یاد کو نواز رہے تھے۔ آئیے 4 مصرے اور آپ کے روبرو دین احمد کے نگہبان ابو طالب ہے، کوئی عرب جیتا وہ سلطان ابو طالب ہے، کہ اپنا اسلام نہ کلمہ نہ زمانے کے رسول، اس زمانے کے مسلمان ابو طالب ہے۔ آئیے آپ کے روبرو جناب نعمت علی السلام علیکم، آپ سبھی حضرات کی خدمت میں اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بابا سے بلند نعرہ صلوات، مبارک ہو۔ صلی اللہ ہم سے پوچھئے کیا کیا ابو طالب سے ملتا ہے، نہ ہم سے پوچھئے کیا کیا ابو طالب سے ملتا ہے، نہ ہم سے پوچھئے کیا کیا ابو طالب سے ملتا ہے، نبی کو باپ کا سایہ ابو طالب سے ملتا
ملتا ہے نبی کو باپ کا سایہ ابو طالب سے ملتا ہے ان کے ہاتھ میں سب کنجیاں اللہ کے گھر کی خدا کے گھر کا ہے رستہ ابو طالب سے ملتا ہے خدا کے گھر کا ہے راستہ ابو طالب سے ملتا ہے ایک بار صلوات پڑھ دیں حضرات جسے کہتی ہے یہ دنیا خدا پاک کا چہرہ جسے کہتی ہے یہ دنیا خدا پاک کا چہرہ وہ وجہ اللہ کا چہرہ ابو طالب سے ملتا ہے وہ وجہ اللہ کا چہرہ ابو طالب سے ملتا ہے نہ کیوں کریا پھر عباس میں بوئے وفاداری ہے ان کے خون کا رشتہ ابو طالب سے ملتا ہے اور ایک بار صلوات پڑھیں حضرات آخری شعر فدا بچوں کو اپنے کر دیا اپنے بھتیجوں پر فدا بچوں کو اپنے کر دیا اپنے بھتیجوں پر یہ زینب کا عمل کتنا ابو طالب سے ملتا ہے یہ زینب کا عمل کتنا ابو طالب سے ملتا ہے پڑھا جو سورہ الحمد تو دل یہ پکار اٹھا میرے معبود یہ لہجہ ابو طالب سے ملتا ہے بابا سے بلند نعرہ صلوات سلامت رہے آباد میں بہترین اشعار پیش کر رہے تھے جناب نعمت جوادی صاحب آئیے اب میں التماس کرتا ہوں ایک بہترین شاعر بہترین لب و لہجہ جناب مولانا مرجان ہاشمی صاحب حاضرین محفل السلام علیکم جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں بابا سے بلند نعرہ صلوات پڑھیں حضرات پیش کرتا ہوں بس دو کرتے پیش کروں گا ایک صلوات اور پڑھ دیں بتلاؤں تمہیں کیسے میں شان ابو طالب بتلاؤں تمہیں کیسے میں شان ابو طالب
तालिब हो सकता नहीं तुमको इरफान अबू तालिब हो सकता नहीं तुमको अबू तालिब इरफान अबू तालिब कुफ्फार का शजरा है और दिल है मुनाफिक का कुफ्फार का शजरा है और दिल है मुनाफिक का क्या तुमको समझ आए ईमान अबू तालिब क्या तुमको समझ आए ईमान अबू तालिब क्या तुमको समझ आए ईमान अबू तालिब। एक तलवार पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। और 4 में से छोड़ दे फितना गरी नेक हुनर पैदा कर बतौर खास छोड़ दे फितना गरी नेक हुनर पैदा कर जुल्मतों में न भटक नूर सहर पैदा कर जुल्मतों में न भटक नूर सहर पैदा कर है गए दुश्मन इस्लाम से टक्कर लेना सीना इमरान सा हमजा सा जिगर पैदा कर सीना इमरान सा हमजा सा जिगर पैदा कर सीना इमरान सा हमजा सा जिगर पैदा कर। नारे सलवात। कैसे वो भला समझे अजमत अबू तालिब की जिन लोगों के अंदर है नफरत अबू तालिब की जिन लोगों के अंदर है नफरत अबू तालिब की पहला भी मोहम्मद है आखिर भी मोहम्मद है पहला भी मोहम्मद है आखिर भी पहला भी मोहम्मद है आखिर भी मोहम्मद है 14 नगीनों में सूरत अबू तालिब की है 14 नगीनों में सूरत अबू तालिब की। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये कहे कि मोहम्मद पे जितनी थी लुटा डाली ये कह के मोहम्मद पर पे जितनी थी लुटा डाली इस्लाम की खातिर है दौलत अबू तालिब की इस्लाम की खातिर है दौलत अबू तालिब की बेटे की अदावत में जो कुछ भी कहूँ लेकिन बेटे की अदावत में जो कुछ भी कहूँ लेकिन तुम भूल न
पाओगे खिदमत अबू तालिब की। वाह वाह वाह, क्या बात है, वाह वाह वाह। तुम भूल न पाओगे खिदमत अबू तालिब की। एक रात में पाथर को बैरे में बदल डाला। तने घुट पाएंगे सलवार पर मोहम्मद वाले नारे हैदरी, नारे खैबरी, नारे तलवार। एक रात में पत्थर को बैरे में बदल डाला। ऐ हुल तेरे ऊपर है रहमत अबू तालिब की। ऐ हुल तेरे ऊपर है रहमत अबू तालिब की। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, करामत रहे भाई, वाह। जो लोग भतीजों को सीने से लगाए हैं वो लोग निभाए हैं सुन्नत अबू तालिब की। जो लोग निभाए हैं सुन्नत अबू तालिब की। दुनिया में फिरोज उसका वकार तो बढ़ता है। अरे माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। दुनिया में फिरोज उसका वकार तो बढ़ता है। करता है जो तन मन से मिदाहत। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। जब नबी ने कहा, जब नबी ने कहा अबू तालिब वाह वाह, जब नबी ने कहा अबू तालिब बन गए हौसला अबू तालिब बन गए हौसला अबू तालिब। सारे आलम के आसरा है हुजूर, इनके हैं आसरा अबू तालिब। इनके हैं आसरा अबू तालिब बन गए वो रसूल और इमाम। देखेंगे जरा, बन गए वो रसूल और इमाम, जिनका साया बना अबू तालिब। जिनका साया नारे
शेर देखेंगे हजरत। कुल ईमान है अली का खिताब, कुल ईमान है अली का खिताब। सोचो फिर होंगे क्या अबू तालिब, सोचो फिर होंगे क्या अबू तालिब। और इनके बारा पे सर इमाम हुए, इनके बारा पे सर इमाम हुए, जिनमें हर एक था अबू तालिब, जिनमें हर एक था अबू तालिब। और कुफ्र के आधियों पे कंदाज़न, कुफ्र की आधियों पे कंदाज़न, एक रोशन दिया अबू तालिब, एक रोशन दिया अबू तालिब। और ये शेर देखेंगे हजरत। हक़ व बातिल के दो ही मकतब हैं, हक़ व बातिल के दो ही मकतब हैं। अबू सुफियान या अबू तालिब, अबू सुफियान या अबू तालिब। और आखिरी शेर देखेंगे हजरत। मैं भला क्या लिखूं सना इनके, मैं भला क्या लिखूं सना इनके, मैं कुजा और कुजा अबू तालिब, मैं कुजा और कुजा अबू तालिब। बहुत नारे सलवात। शोरा के बेस ज़्यादा है, इसलिए बस तहत में बस सुन लीजिए। नारे सलवात का सहारा दे मोहम्मद। मैं हूँ इमरान, मैं हूँ इमरान, लक़ब मेरा अबू तालिब है। मैं हूँ इमरान, लक़ब मेरा अबू तालिब है। तुम भटकते हो कहाँ, हक तो मेरी जानिब है। तुम भटकते हो कहाँ, हक तो मेरी जानिब है। हर मुसलमान पे कानून मेरा वाजिब है, हर मुसलमान पे कानून मेरा वाजिब है। क्योंकि एक बेटा मेरा गालिब कुल्ले गालिब है। तो जुल्मते कुफ्र को घर घर से निकाला मैंने, लड़खड़ाता हुआ इस्लाम संभाला मैंने। जुल्मते कुफ्र को घर घर से निकाला मैंने, लड़खड़ाता हुआ इस्लाम संभाला मैंने। मिलजुल के अज़मत मोहम्मद वाले मोहम्मद पे सलवात करो मोहम्मद। मेरे होते हुए इस्लाम को खतरा तो नहीं, मेरे होते हुए इस्लाम को खतरा तो नहीं।
کہیں قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں، کہیں قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں، میرے کردار کا دامن کہیں میلا تو نہیں، میرے کردار کا دامن کہیں میلا تو نہیں، کوئی بچہ میرا میدان سے بھاگا تو نہیں، کوئی بچہ میرا میدان سے بھاگا تو نہیں، تو پھر بھی تم نے میرے ایمان کی سند مانگی ہے، جبکہ اسلام نے خود مجھ سے مدد مانگی ہے، جبکہ اسلام نے خود مجھ سے مدد مانگی ہے، میرے اوصاف و کمالات تمہیں کیا معلوم، میرے اوصاف و کمالات تمہیں کیا معلوم، میرے الفت میرے جذبات تمہیں کیا معلوم، کس طرح گزرے ہیں لمحات تمہیں کیا معلوم، کیا تھے اس دور کے حالات تمہیں کیا معلوم، تو دعوت فکر میں دن رات گزر جاتے تھے، لوگ میرا ہی نمک کھا کے مکر جاتے تھے۔ نعرہ صلوات پڑھو۔ بہت اچھے، یہ تھے جناب مولانا جاوید حسین صاحب۔ محمد حاضر کا کلام نہیں ہے۔ نعرہ سلوات۔ حق بات حق پرست سرے دار بولتا ہے، حق بات حق پرست سرے دار بولتا ہے، چہرہ نہیں زمانے میں کردار بولتا ہے، چہرہ نہیں زمانے میں کردار بولتا ہے، جھوٹی فضیلتوں کی نمائش نہ کیجیے، جھوٹی فضیلتوں کی نمائش نہ کیجیے، بندے میں کچھ بندے میں ہے، بندے میں کچھ اگر ہے تو میں یار بولتا ہے، بندے میں کچھ اگر ہے تو میں یار بولتا ہے، کس طرح ہم یقین کریں اس کی بات پر، کس طرح ہم یقین کریں اس کی بات پر، جو سامنے نہیں پس دیوار بولتا ہے، جو سامنے نہیں پس دیوار بولتا ہے۔ دیکھیں گے بول کر اب اے ٹرمپ تیری حکومت کی خیر ہو، اب اے ٹرمپ تیری حکومت کی خیر ہو، دنیا میں آج وقت کا مختار بولتا ہے، دنیا میں آج وقت کا مختار بولتا ہے۔ اب سبھی حضرات کو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ درود پڑھیے حضرت۔ ابو طالب کے گھر میں اختیار روزے سب دیکھا، ابو طالب کے گھر میں اختیار
रोज सब देखा मेरे दावे कि कुछ इस तरह से ताकीद होती है मेरे दावे कि कुछ इस तरह ताकीद होती है मोहम्मद के इशारे पर कमर होता है दो टुकड़े मोहम्मद के इशारे पर कमर होता है दो टुकड़े इशारे पर अली के रजसद खुर्शीद होती है अली के इशारे पर अली के रजत खुर्शीद होती है घराना आपका कितना है बाला घराना आपका कितना है बाइज़्ज़त अबू तालिब घराना आपका कितना है बाइज़्ज़त अबू तालिब कभी आमद मोहम्मद की कभी को अली आए कभी हसनैन बकर और कभी सादिक कभी मूसा जवाब ने कहा कहाँ से है नस्ल में जो आप की आए जवाब ने कहा कहाँ है नस्ल में जो आप की आए ये बहुत कथा थी दोनों ये भी एक कथा है खुदा ने दी रिसालत तेरे हिफाजत में खुदा ने दी रिसालत तेरी हिफाजत में सराते हक पे गुजारा हर एक पल अपना गुजारे सराते हक पे गुजारा हर एक पल अपना अलम यजीद का यतीमा दलील है उस पर अलम यजीद का यतीमा दलील है उस पर तेरे अमल को खुदा ने कहा अमल अपना तेरे अमल को खुदा ने कहा अमल अपना किसी भी रुख से ये मुमकिन नहीं अबू तालिब किसी भी रुख से मुमकिन नहीं अबू तालिब करे जहां में तकबुल कोई बसर तेरा करे जहां में तकबुल कोई बसर तेरा तुझे बहिश्त में जाने से कौन रोकेगा तुझे बहिश्त में जाने से कौन रोकेगा कसीमे खुर्द में खुद होगा जब पेसर तेरा कसीमे खुर्द में जब होगा खुद पेसर तेरा गम मनाना उनकी रहलत पर रसूलुल्लाह ने गम मनाया उनकी रहलत पर रसूलुल्लाह ने हजरत इमरान ऐसी साहिब ईमान थे हजरत इमरान ऐसे साहिब ईमान थे गम मनाया उनकी रहलत पर रसूलुल्लाह ने हजरत इमरान ऐसे साहिब ईमान थे ले जरा अपने बुजुर्गों को खबर वो बेखबर
ले जरा अपने बुजुर्गों की खबर, वो बेखबर कुफ्र था जिनके पर खुदा जो कुफ्र पर कलाम पाक का बयान है अबू तालिब। कलाम पाक का बयान है अबू तालिब। पंजतन पाक का उन्वान है अबू तालिब। दीन इस्लाम की पहचान है अबू तालिब। मेरे कुलूब का सुल्तान है अबू तालिब। दीन इस्लाम निखरता है अबू तालिब से, इसलिए जुल्म लरसता है अबू तालिब। बहुत अच्छे मंजर साहब, इसलिए जुल्म लरसता है अबू तालिब से। तुम्हें वल्लैल की चाहत कहूँ तो कुछ भी नहीं, राह व शम्स की राहत कहूँ तो कुछ भी नहीं, अमन व अमान की दौलत कहूँ तो कुछ भी नहीं, फजल के साथ फजीलत कहूँ तो कुछ भी नहीं। अरे हर सही का सही नाप है अबू तालिब। हसन के बाप का भी बाप है अबू तालिब। हर सही का सही नाप है अबू तालिब। हसन के बाप का भी। सारे लोग मिलके हर सहीफे का सही नाप है अबू तालिब। हसन के बाप का भी बाप है अबू तालिब। मेरे दुश्मन में कोई मेरे बराबर ही नहीं, मेरे दुश्मन को इसी बात की खबर ही नहीं। लड़ेगा क्या कोई सीने में जब जिगर ही नहीं, सबके सब मादा है दुश्मन में कोई नर ही नहीं, सबके सब मादा है दुश्मन में कोई नर ही नहीं। अरे वार छुप कर कभी करता नहीं अबू तालिब, ऐसे ना मर्द से लड़ता नहीं अबू तालिब। वार छुप कर कभी करता नहीं अबू तालिब, ऐसे ना मर्द से लड़ता नहीं अबू तालिब। जल्दी जल्दी सुनिएगा। वार छुप कर कभी करता नहीं अबू तालिब, ऐसे ना मर्द से लड़ता नहीं अबू तालिब। कफन के नाम पे तस्कीन तो मिल जाती है, बिना कफन के मगर नींद कहाँ आती है। इसी कफन से मेरी रूह सुकून पाती है, कफन की याद में धड़कन भी मौज खाती है। मैं कैसे छोड़ दूं रहमत का ये उजाला है, इसी कफन के लिए माँ ने मुझे पाला। कफन रहमत के खजाने का एक नगीना है, कफन इस पार से उस पार का सफीना है। अपना आमाल कफन में ही लेके जाना है, बड़ा पाकीज़गी के साथ सफर करना है। ये बात कह दो कि कातिल का ना गुरूर रहे, जनाजा छोड़ने वाला कफन से दूर रहे। सारे लोग मिलकर बोलिए। यह बात कह दो कि कातिल का ना गुरूर रहे, जनाजा छोड़ने वाला कफन से दूर रहे। कफन की जो है शरीयत तुम्हें दिखा देंगे, उस शरीयत की हकीकत तुम्हें दिखा देंगे। कफन से क्या है मोहब्बत तुम्हें दिखा देंगे, वक्त आने पे शुजाअत तुम्हें दिखा देंगे। अरे कुछ ना कर पाओगे, चल हट हवा को आने दे, मुझको लेना है कफन करबो बला जाने। कुछ न कर पाओगे चल हट हवा को आने दे, कुछ न कर पाओगे चल हट हवा को आने दे। मुझको लेना है कफन करबो बला जाने दे। घर का छोटा हूँ मगर सबसे बड़ा है वादा, हौसला रख के मैंने माथे में आवाज आ रही है। घर का छोटा हूँ मगर सबसे बड़ा है वादा, किया है वादा, किसी कफन का भी दुनिया से किया है वादा। जमीन के साथ आसमान से हुआ है वादा, मैं करबला से कफन जब भी लेके आऊंगा, उसी कफन में मैं अली से मिलने जाऊंगा। मैं
करबला से कफन जब भी लेके आऊंगा, उसी कफन में मैं अली से मिलने जाऊंगा। इस पे ईमान नहीं तो हमसे पूछता क्या है, ये ईमान में न हो तो फायदा क्या है, बड़ा कफन की तरफ हाथ सोचता क्या है, मर मिटा इस पे जमाना तो समझता क्या है। उनकी बख्शिश का है सामान नजात कहते हैं, जो करबला के कफन को हयात कहते हैं। आप भैया कैसे बोले, खुल कर बोलिए। उनकी बख्शिश का है सामान नजात कहते हैं, जो करबला के कफन को हयात कहते हैं। लोग अब तक न समझ पाए मर्तबा इसका, अंबिया आज भी पढ़ते हैं कसीदा इसका। दरे हुसैन से बढ़ता है हौसला इसका, मिट गए जुल्म सितम कुछ नहीं हुआ इसका, मिट गए जुल्म सितम कुछ नहीं हुआ इसका। अरे यजीदियों का खुदा था ना खुदा आज भी है, कफन के साथ 72 की दुआ आज भी है। बहुत अच्छे, कफन के साथ 72 की दुआ आज भी है, कफन के साथ 72 की दुआ आज भी है। शेर शेर सुनिएगा इंशाअल्लाह, कोई मजमा कोई बंदा खामोश नहीं बैठेगा। इंशाअल्लाह मेरा यकीन है कि सब के सब बोलेंगे, वहाँ पूरी न हो हाजात हो नहीं सकता, वहाँ पूरी न हो हाजात हो नहीं सकता, लौटा हूँ मैं खाली हाथ हो नहीं सकता, खेले जाएं मेरे जज्बात हो नहीं सकता, खेले जाएं मेरे जज्बात हो नहीं सकता। अरे रोजे से निदा आएगी मेरे सलाम पर, खैरात में ले जा कफन अकबर के नाम पर। एक सलवात इसके बाद हमारी फहरिस्त में सिर्फ और सिर्फ 4 मिसरे कहूँ या 4 शायर, बस 4 शायर बाकी हैं। एक मरतबा और सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर आवाज़ बुलंद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए 4 मिसरे, हाँ ये भी हो सकता है। मरहला दीन का आसान नहीं हो सकता, देखे बतौर खास, मरहला दीन का आसान नहीं हो सकता, मरहला दीन का आसान नहीं हो सकता, दिल में इंसान के ईमान नहीं हो सकता। और शेर देखे बतौर खास, पालने वाला मोहम्मद का घर है काफे, पालने वाला मोहम्मद का घर है काफे, फिर कोई और मुसलमान नहीं हो सकता, फिर कोई और मुसलमान नहीं हो सकता। पालने वाला मोहम्मद का घर है काफे, पालने वाला मोहम्मद का अगर है काफे, फिर कोई और मुसलमान नहीं हो सकता, फिर कोई और मुसलमान नहीं हो सकता। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इमाम अबू तालिब जिंदाबाद, नारे हैदरी, नारे सलवात। और 4 मिसरे और आखिर में समाप्त फरमा ले। ऐ मुनाफिक ये क्या किया तूने, ऐ मुनाफिक ये क्या किया तूने, ऐ मुनाफिक ये क्या किया तूने, मुंह पे धब्बा लगा लिया तूने। शेर देखे बतौर खास, मुंह पे धब्बा लगा लिया तूने।
اپنا شجرا بتا دیا تو نے اپنا شجرا بتا دیا تو نے کہہ کے کافی علی کے بابا کو اپنا شجرا بتا دیا تو نے منہ پہ دبا لگا لیا تو نے صلوات پڑھے محمد والے بہترین آواز بہترین اشعار کے مالک عالی جناب مولانا محمد فیض استری صاحب مائک پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں 4 مصروں سے. ملاحظہ فرمائے. زبان کا شعر ہے. قسیم النار والجنہ علی کی ذات ہے واعظ. قسیم النار والجنہ علی کی ذات ہے واعظ. علی سے دشمنی کر کے تو جنت پا نہیں سکتا. علی سے دشمنی کر کے تو جنت پا نہیں سکتا. حضرات یہاں شعراء بیٹھے ہوئے ہیں. زبان ملاحظہ فرمائے. ابو طالب گئے چین گئے بیٹے کی جنت میں تو سن لو پھر کسی کا باپ جنت جا نہیں سکتا. ابو طالب گئے چین گئے بیٹے کی جنت میں تو سن لو پھر کسی کا باپ جنت جا نہیں سکتا. قسیم النار. صلوات بھیجے بابا سے بلند. پڑھوں گا. بنارس میں مصرع ہوا تھا. نام ہے ان کا محمد مصطفیٰ کے نام پر. 5ویں امام کے حوالے سے اس میں شعر جناب ابو طالب علیہ السلام ہوا تھا. ملاحظہ فرمائیں. مشکلوں ایک باواز بلند نعرے صلوات پڑھیں. مصطفیٰ کا نام ہے لب پہ دعا کے نام پر. ملاحظہ فرمائیں. مصطفیٰ کا نام ہے لب پہ دعا کے نام پر.
मुश्किलें टलने लगी मुश्किल कुशा के नाम पर मुश्किलें टलने लगी मुश्किल कुशा के नाम पर। मैं शुअरा से खुसूसी दाद चाहूँगा, तवज्जो का तालिब हूँ। रियायतें देखें, तरकीब मुलाजा फरमाएं वसीम भाई, मुलाजा फरमाएं। है अबू तालिब को ज़ेबा रिश्ते अम्मे नबी, मुलाजा फरमाएं। है रिश्ते अम्मे नबी, अरे बूलहब तो एक धब्बा है चचा के नाम पर। बूलहब तो एक धब्बा है चचा के नाम पर। बहुत अच्छे भाई, सलामत रहे आप। हाज़रीन महफिल, सलामुन अलैकुम। क्या बात है कलीम। आप तमामी हजरात को मैं इस जश्न बाबरकत की तबरीक व तहनीत पेश करता हूँ और गुजारिश करता हूँ कि बावाज़ बुलंद सलवात पढ़ें ताकि सोए हुए जाग जाएं। समात करें। देखिए बेहतरीन शेर सुनाऊंगा आप हजरात को। रज़ा साहब जो पढ़ के हटे हैं कि फिर ज़माने को ज़रूरत है अबू तालिब की, उसी उन्वान से कहा है कि मुख्तसर इतनी फजीलत है अबू तालिब की। मुख्तसर आगे मुख्तसर इतनी फजीलत है अबू तालिब की। सुनेंगे उलमाए किराम हजरात की, मुख्तसर इतनी फजीलत है अबू तालिब की कि खुद पैगंबर को ज़रूरत है अबू तालिब की। मुख्तसर इतनी फजीलत है अबू तालिब की कि खुद पैगंबर को ज़रूरत है अबू तालिब की। और तवज्जो चाहूँगा हजरात की, वैसे ही पाला है जैसा था नबी का मेयार। वैसे ही पाला है, वैसे ही पाला है जैसा था नबी का मेयार। ये शराफत, ये दयानत है अबू तालिब की। ये शराफत, ये दयानत है अबू तालिब की। और एक लम्हा भी न एहसास यतीमी का हुआ, एक लम्हा भी न एहसास यतीमी का हुआ। इस कदर आका पे शफकत है अबू तालिब की, इस कदर आका पे शफकत है अबू तालिब की। एक लम्हा भी न एहसास यतीमी का हुआ, इस कदर आका पे शफकत है अबू तालिब की। और तवज्जो चाहूँगा, बहुत बड़ा शेर पेश करने जा रहा हूँ नौशाद साहब। ये हक है कि नारा आप लगाएंगे कि कबले, सुनेंगे कि कबले ऐलाने रिसालत ही नबी माना है। कबले ऐलाने रिसालत ही नबी माना है। कुल मुसलमानों पे सबकत है अबू तालिब की, कुल मुसलमानों पे सबकत है अबू तालिब की। और ये शेर भी खास है कि सूरे हम्द पढ़ी कबले नुज़ूले कुरान। सूरे हम्द पढ़ी कबले नुज़ूले कुरान। औजे इरफा पे तिलावत है अबू तालिब की, औजे इरफा पे तिलावत है अबू तालिब की। सूरे हम्द अली मौला, अली मौला, अली मौला, फलक बोला, अली मौला, अली मौला, कौन है पहला? अली मौला, अली मौला, मुनाफिक था नहीं बोला, अली मौला। नारे सूरे हम्द
पढ़ी कबले नज़ूले कुरान, सूरह हम्द पढ़ी कबले नज़ूले कुरान, और जे इरफा पे तिलावत है अबू तालिब की। और शर्म कर मुफ्ती, शर्म कर मुफ्ती, तू कहता है उन्हीं को काफिर। शर्म कर मुफ्ती, तू कहता है उन्हीं को काफिर। तू मुसलमान बदौलत है अबू तालिब की, तू मुसलमान बदौलत है अबू तालिब की। और कर दिया शाह पे कुर्बान जिगर पारों को, कर दिया शाह पे कुर्बान जिगर पारों को। ज़ैनबे कुबरा की सीरत है अबू तालिब की। और जल्दी जल्दी पढ़ के हट जाऊंगा कि जिसने खून दे के बचाई है खुदा की तौहीद, जिसने खून दे के बचाई है खुदा की तौहीद, वो 72 की जमात है अबू तालिब की। वाह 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 वाह, देर हो गई।